बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ एम असलम। अपने एम असलम यू अपने एम असलम एस्ट्रोलॉजी यूट्यूब चैनल की तरफ से आपको खुश आमदीद करता हूँ। और नाजरीन, ये वीडियो आपके लिए बहुत इम्पॉर्टेंट होती है, क्योंकि जिसका आप पूरा साल इंतज़ार करते हैं 2024 के हालात आपके कैसे रहेंगे। तो मैंने बहुत ज़्यादा मेहनत की है आपके इस साल के पूरे साल का जायचे बनाने में, क्योंकि इसमें मैंने छोटे बड़े मामलात आपके और ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश की है कि आपको बहुत सारे मामलात जो आपके रोज़मर्रा के मामलात होते हैं इनके बारे में मैं आपको बता भी सकूं, और आपको इनसे बचाव के तरीके भी आपको बताऊं कि इन सयारों की नहुसत से आप कैसे बच सकते हैं। ख़ास करके ग्रहणों की वजह से, जो चांद ग्रहण होते हैं और सूरज ग्रहण होते हैं, इनकी नहुसत सबसे ज़्यादा होती है। तो ये वीडियो आप एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि वीडियो के आखिर में मैंने आपको चांद ग्रहण और सूरज ग्रहण के आयाम भी बताए हैं और इनसे बचाव के तरीके भी आपको मैं बताऊंगा। और आपको ये भी बताता चलूँ कि ये जो मैंने आपके लिए जायचे बनाए हैं, ये मैंने 3 इल्म इस्तेमाल करके 3 किस्म के जायचे बनाए हैं। उसके बाद ही मैंने आपके हालात अगले साल के दो, और इसके साथ साथ ये मेरी आपसे छोटी सी आज जाना इल्तिजा है कि आप हमारे इस चैनल को आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, और वीडियो को एंड तक देखें। और स्किप करने से, देखने से आपके बहुत से ऐसी बातें आपको देखने से रह जाएंगी जिसका वो भी निहायत आपके लिए अहम होंगी। तो अब हम शुरू करते हैं बुर्ज कोस वालों के हालात। इससे पहले ये ये भी मैं आपको बताता चलूँ, अगर किसी को कोई मुझसे मशवरा लेना है किसी भी दुनिया के मामले में, इसको समझ में नहीं आ रहा है, कोई फैसला नहीं कोई कर पा रहा है कि आगे चलकर हमारा ये जो मसला है इसका नतीजा क्या निकलेगा, या किसी कोई नया बिजनेस शुरू करना है, इसको मालूम नहीं है कि इसकी रिज़ल्ट क्या मिलेगी, या किसी ने कोई बहन बेटी अपनी बच्ची का शादी के लिए कहीं से इनके पास रिश्ता आया है या रिश्ता हो गया है, तो इसके बाद के हालात क्या होंगे, या कोई जायदाद है की खरीद व फरोख्त है, इनसे नुकसानात और फ़ायदे भी वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो नीचे मेरे दिए हुए नंबर व्हाट्सअप नंबर पर आप मुझे मैसेज कीजिए और जानिए, मैं आपको बगैर फीस के आपको मशवरा दूंगा। तो अब हम आते हैं बुर्ज कोस वालों की तरफ। बुर्ज कोस वालों के इस साल 2024 में मुश्तरी के शायद घर में रहते हुए 1 मई तक शायद नाजिर रहेगा। आपके ताले को 1 मई तक शायद नाजिर रहेगा। आपके सियासी समाजी हैसियत में खुशगवार मुरासम में इजाफा होगा। लॉटरी और इनामात के शायकीन हजरात के लिए मुतअद्दिद इनामी मौके मिलेंगे। हज उम्रा कोसी अफराद का मुकद्दर बन जाएगा। आपकी इज्जत और शहरत में इजाफा होगा। गुज़श्ता पैदाशुदा नाकामियों को कामयाबी में बदलने के लिए आपकी मेहनत रंग लाएगी। 30 जून से 15 नवंबर ज़ुल की रुज्जत होगी। इस ज़ुल सयारे की रुज्जत होने की वजह से आपके बेहतर से बेहतर प्लानिंग करने के पोजीशन में होंगे, और आपके ज़राए आमदनी में इजाफा होगा। और ज़राए आमदनी के इजाफे के लिए संजीदगी, मेहनत और ईमानदारी से की गई कोशिशें बारआवर साबित हो सकती हैं। ज़ुल सयारे का 15 नवंबर से रुज्जत में होने से बिल्ला सोचे समझे गए सरमायाकारी से कुछ नफ़ा आपको नहीं मिलेगा। 15 से 24 अगस्त और 19 से 30 दिसंबर आपको माली नुकसानात, लॉटरी, कानूनी उम्र, ज़मीन और जायदाद और इज्जत जैसे मामलात आपके लिए आजमाइश और परेशानियां और गैर मुतवक्का तौर पर पेश आ सकती हैं। और 2024 में अहले ख़ानदान की जानिब से आपसे इख्तलाफात हो सकते हैं, और आपको सदमात और खुसूसन वालदा की सेहत का आपको ख्याल करना पड़ेगा। खास करके सूरज और चांद ग्रहण के नहस औकात में न इन अयाम में, और ग्रहणों की नहस असरात का जो असर होता है वो ग्रहण से लगने से 15 दिन पहले से ही
آپ محسوس کر سکتے ہیں، اور 15 دن بعد تک اس کی نحوست آپ کے تالے پر رہتی ہے۔ اور سال کے پہلے 4 ماہ جنوری، فروری، مارچ، اپریل صاحب اولاد افراد کے لیے نہایت اہم دکھائی دے رہے ہیں۔ بچوں کی اعلیٰ تعلیم و تربیت، نیشنل اور انٹرنیشنل پرائز بانڈ میں آپ کی دلچسپیاں بڑھ جائیں گی، اور معاملات محبت سے شروع ہو کر اور جلد منگنی یا شادی پر اختتام پذیر ہوں گی۔ اور جنوری، فروری، مارچ، اپریل اس میں سیارہ مشتری کی سید کرنوں کی وجہ سے لڑکے اور لڑکیوں کی پسندیدہ جگہ منگنی اور شادی ممکن ہو سکتی ہے، اور نئے رشتے ناطے طے پا سکیں گے۔ ناراض بیوی اور شوہر کے مابین صلح و صفائی ہوگی، اور خوشگوار ازدواجی زندگی کا آغاز از سر نو ممکن ہوگا۔ ازدواجی معاملات، شراکتی معاملات میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے ان سعید اوقات کو نوٹ کر لیں جو آپ کے لیے بہتر ہیں۔ ان تاریخوں میں آپ شادی کے معاملات یا نکاح کے معاملات ان کو آگے آپ بڑھا سکتے ہیں۔ وہ سعید اوقات، سعید ایام یہ ہیں: 12 جون سے 7 جولائی، 24 اگست سے 18 ستمبر، 16 ستمبر سے 6 نومبر۔ اس کے علاوہ حج اور عمرہ اور زیارت مقدسہ پر جانے والے افراد کے لیے یقینی طور پر ان کی دلی آرزو پوری ہو سکے گی، اور کاروباری اغراض و مقاصد کے لیے سفر، اندرون ملک کے سفر یا بیرونی ملک کے سفر آپ کے لیے نفع بخش ثابت ہوں گے۔ آپ کا کاروبار، عزت، کیریئر، آپ کی عزت اور کیریئر اور بزنس کاروبار کے معاملات اس سال اتار چڑھاؤ کے شکار رہیں گے۔ ان معاملات میں خاص کر ان تاریخوں میں آپ کو پیشہ ورانہ اور کیریئر کے امور میں زیادہ محنت کرنا پڑے گی۔ ان تاریخوں کو بھی آپ نوٹ فرما لیں: 7 جنوری سے 1 فروری، 7 مارچ سے 29 مارچ، اور 19 اپریل سے 10 مئی۔ اس کے علاوہ کاروباری معاملات کا بہترین وقت بھی آپ نوٹ کر لیں۔ یہ آپ کا لیے کاروبار کے معاملات کے لیے سب سے بہتر ٹائم ہوگا: 14 جون سے 19 جون، 4 ستمبر سے 31 ستمبر۔ ان دنوں آپ کے کاروباری معاملات میں بہتری اور ملازمتی ترقی ہو سکے گی۔ آپ کے ایک دیرینہ خواہشیں پوری ہو جائیں گی۔ اللہ پاک کے حکم سے حلقہ احباب میں وسعت اور نئے اور اچھے لوگوں کا آپ کے حلقے میں اضافہ ہوگا، اور کئی حاسدین اور کئی منافقین اور کئی آپ کے دوست نما دشمن، مقصد جسے ہم آستین کا سانپ کہتے ہیں، وہ آپ کے زندگی سے نکل جائیں گے۔ زمین، جائیداد، پراپرٹی کی خرید و فروخت سے اور نئے کاروباری وسائل سے غیر متوقع طور پر آپ کو 2024 میں فائدہ ہوگا، اور گرہنوں کے اوقات میں آپ کو خاص کر کے احتیاط کرنا پڑے گا۔ اور 25 مارچ کا چاند گرہن آپ کے کیریئر اور آپ کے عزت کے گھر میں لگے گا۔ اس سے آپ کی پیشہ ورانہ صلاحیتیں، معاملات اور عزت کے امور آپ کے متاثر ہو سکتے ہیں۔ اور 8 اپریل کا سورج گرہن والدین کی صحت اور سلامتی اور ٹریفک حادثات جیسے فکر اور پریشانی سے آپ کو دوچار کر سکتے ہیں۔ اور 18 ستمبر کا چاند گرہن، اس سے آپ کے خاندانی تفکرات سے دوچار کر سکتے ہیں۔ اور 2 اکتوبر کا سورج گرہن دوبارہ آپ کے کیریئر کے گھر میں لگنے سے ایک بار پھر آپ کے حاسدین اور آپ کے مخالفین آپ کی عزت اور کیریئر میں مسائل اور پریشانیوں سے آپ کو دوچار کر سکتے ہیں۔ ان ایام میں نماز کسوف اور نماز خسوف ادا کر کے گرہنوں کی نحوست سے محفوظ رہا جا سکتا ہے، اور قریبی رشتہ داروں کو نماز کسوف اور نماز خسوف پڑھنے کی تلقین کریں۔ اور ان گرہنوں کے اثرات گرہن لگنے سے 15 دن پہلے اور گرہن لگنے کے 15 دن بعد تک محسوس کیے جا سکتے ہیں۔ تو یہ ہیں حالات
برج قوس والوں کے 2024 کے۔ تو اب ہم آپ سے اجازت بھی مانگتے ہیں اور جاتے جاتے آپ سے دوبارہ یہ چھوٹی سی عاجزانہ التجا بھی کرتے ہیں کہ آپ ہمارے اس چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ۔ تو دیجیے ہمیں اجازت۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم۔